खैर मकदम, मैं हूँ आपका मेजबान सईद मंसूर। इस वक्त मौजूद है मेडूरा त्राल में। अगरचे महकमा PMGSY ने चक से बड़गुड़ तक एक राबता सड़क तमीर की थी, इसको 18 फुट तक मैगडम डालना था, ताहम जो बीच में मेडूरा गांव है यहाँ ये 10 फुट भी ये सड़क नहीं निकाली गई है, जिसकी वजह से यहाँ की जो मुकामी आबादी है वो काफी परेशान है। हमारे साथ इस इलाके के लोग मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। अच्छी प्रॉब्लम ये रोड गई प्रॉब्लम अगर इन 18 फुट बनावन 8 फुट तक बना रोड कहें बे ड्रेन बनाव ये जरूरी ड्रेन हंग मुश्किल अव सो बन हुकूमत तान कत वात इरीगेशन प्रॉब्लम लीकेज सारी ये PH यम लाइन अत बे डिपार्टमेंट क्या ना ये PNG यमन चलान तमो कर गाँव मसल बस्ती मज गई प्रॉब्लम बाकी। जी, मेरा नाम कैसर इकबाल है। मैं इदारे औकाफ कमेटी मेडूरा का चेयरमैन भी हूँ। इस साल ये प्रोजेक्ट टेक ओवर किया है PMGS वालों ने। तो इसका जब एस्टिमेट इन्होंने बनाया है तो 15 करोड़ इसका एस्टिमेट बनाया है। तो इसके बाद इन्होंने क्या किया है, तो इसमें कुछ डिडक्ट किया है। तो अमाउंट फिर इनके मुताबिक जब मैंने इनसे बात किया तो इनके मुताबिक 10 करोड़ रहा है। तो जब इन्होंने काम यहाँ स्टार्ट किया है मेडूरा में, खासकर मेडूरा के गाँव की मैं बात करता हूँ, जब इन्होंने यहाँ काम स्टार्ट किया है तो हमने इनको बोला कि एज पर एस्टिमेट काम कीजिए। जहाँ आपको सड़क कुशादा करनी होगी तो हम आपके साथ साथ रहेंगे, अगर हमें मकान भी उठाने पड़ेंगे तो हम उठाएंगे। मगर इन्होंने क्या किया, ये इन्होंने इसकी बरक्स किया है। इन्होंने जहाँ इन्होंने चाहा वहाँ इसने काम स्टार्ट किया है, चाहे वहाँ 10 फुट है चाहे कुछ है। तो हमने इनसे ये कहा है कि अगर एस्टिमेट 18 फुट है तो बराबर आप रोड 18 फुट बनाओ। यहाँ के लोग तैयार है, क्योंकि यहाँ के लोग मेडूरा के लोग हमेशा सही करते हैं। यहाँ के जिस लोगों ने इनसे बात की तो इन्होंने कहा कि यहाँ PH की ये पाइप है। जब हमने PH वालों के साथ भी बात की है तो उन्होंने वो टस से मस नहीं हुए, PH वाले भी टस से मस नहीं हुए। तो उन्होंने ऐसे ही रहा कि हमने एस्टिमेट दिया है, तो ये वो भी ऐसे ही रही। तो उसके बाद क्या किया है, PMG वाले आज आ गए तो उन्होंने यहाँ JCB लाया है, तो ये एक नाली जैसी बनाई। तो हमने बोला ये क्या है, इन्होंने बोले ये बर्म है। मैंने बोला बर्म, तो ये बर्म आपकी क्या, आपने बर्म का नाम ही तबाह किया है। अब आपकी डिमांड क्या है? हमारी डिमांड ये है कि अगर 18 फुट ये रोड है, एज पर एस्टिमेट आप काम कीजिए। 18 फुट ये 18 फुट मैग्नेटाइजेशन आप कीजिए। हम उसके अगर 18 फुट ये नहीं है तो हम आपको यहाँ काम करने नहीं देंगे, क्योंकि आज इतनी बाद ये सड़क आई है। RNB वालों ने, हालांकि मेरे ख्याल से RNB वाले से अच्छा काम करते थे, तो ये आए हैं, ये बोलते हैं हम 10 फुट ही काम करेंगे। क्यों? हमारी डिमांड है ये काम पूरा होना चाहिए। आप बताइए क्या? सर मुझे यही बोलना है कि यहाँ को जो ये सड़क बनते हैं चक से बड़गुड़ तक, ये ठीक नहीं हुआ। इसको ठेकेदार ने भी अपना एक फायदे के लिए, गाँव के या लोगों के फायदे के लिए नहीं, कुछ जाए 12 फुट बनाव जनाब, तब बनवुक 2 फुट 18 फुट गवर्नमेंट शेड्यूल यमो वन बनाव 1.5 फुट 1 फुट बनाव नल ये तोट यमो ये रोड नो कोड़क ना अड़ेन क्या तुलुक जमीन अड़ो त्रो त्रावन खतर सारी तैयार। सोन गुजारिश आला हुकामस तो ज़ाती मुदाखलत करतो यथ रोडस, तो अस गोस कुन कार राहता मिलन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम समीउल्लाह यतू हूँ। मैं मेडूरा का एक बाशिंदा हूँ। जहाँ तक रोड की वाइडनिंग का ताल्लुक है, उन्होंने पहले यही बताया कि चक से बड़गुड़ तक हम वाइडनिंग प्रॉपर करें, लेकिन उन्होंने यहाँ पे इनजस्टिस किया है। उन्होंने यहाँ पे इनजस्टिस किए हैं। किसी जगह उन्होंने बाज़ाब्ता सेंटर से लेकर उन्होंने यानी 2 साइड जो है उनको उठाना था, लेकिन अच्छी तरह से उठाया। लेकिन जब हम चक से बराबर बड़गुड़ तक जाते हैं, लेकिन किसी जगह उन्होंने 1 इंच भी नहीं उठाया। लिहाजा हमारी डिमांड है कि प्रॉपर वाइडनिंग किया जाए, इस पर थोड़ा बहुत इंसाफ किया जाए, इस पर अच्छी तरह से बात किया जाए, ताकि मैग्नेटाइजेशन जो है वो प्रॉपरली यानी किया जाए। बस यही हमारी डिमांड है। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर हम बात करें कि इस मेडूरा गांव की, यहाँ हमेशा ट्रैफिक जाम की प्रॉब्लम रहती थी, लेकिन अब लोग चाहते थे कि अगर अब 18 फीट जो सड़क निकाली जाएगी तो उसके बाद यहाँ ट्रैफिक जाम का मसला खत्म हो गया। लेकिन गाँव के बीच में ही
सड़क को कुशादा नहीं किया गया है, जिसकी वजह से ये लोग काफी परेशान है। उन्होंने महकमे PMGSY से अपील किया कि जल्द अज जल्द गाँव के बीचों बीच 18 फुट सड़क बनाने की मांग की है। न्यूज़ 18 के लिए मैं मेडूर अतराल से सईद मंजूर। न्यूज़ 18 किस ग्राउंड रिपोर्टस में तुंद खैर मकदम तो बस पुलवामा पे तुंद मेज़बान बिलाल खान। नाज़रीन आज अमि ज़िला पुलवामा कि डफरपोरा इलाकस मज तो ये वनकस अक वबाई बेमारी वसम सह गो चना आबच यस सहूलियात सह नाकस और ये वनकस इलाकस मज तशवीश कह दोह गमित यम जन वनकस बस्किंदर वनकस दस्त तो कई बेमारी जन सह ये गामस मज फैलम और यहुंद वन यही कि यस वाटर सप्लाई स्कीम तुम वह काल ब्रोट और ये कहीं त सफाई आमज वुनिक ताम करने और अमि आब सतन वनकस बेमार वसम और तम किन लुकन तशवीश अगरचे वनकस महकमा सेहत टीम तन मगर चना आब सहूलियात सही न आसने किन लुकन वारिया परेशानी तो ये करो इन सत लुकन सल पठान ये वनकस तो कोचा वनकस बेमारी फैलम तो कोता कंट्रोल तो यम तुंद मुतालबा क्या अत मुतलिक करो इन सत तूत बोड़ गाँव गर 40 घरों मज कम से कम 30 घर यम जन बेमार यमो मज कम से कम 4-5 बेमार गरस मज ये स्कीम बनोम गवर्नमेंटन 2002 मज तन पे नाज आव ये स्कीम कुन कह तवज्जो दिन पत आज आय नो स्कीम दोप जल शक्ति 2017 मज पकान पकान गई तो 2022 मज लज कम तमिस कोरुक जमीन क्या प्लेन 2022 पे वुनिक तान गई न स्कीम चालू कह अलबत्ता पाइप थक सरसी गामस बिछाइत गामस होद पाइप रपिस 20 लक्षन होद पाइप 2-3 गाड़ मगर फायदा यमो पाइपन हूँ टंकी हूँ आब चवान लगभग अख साइड गामस आब चवान ये आब ये टंकी हूँ चवान तकरीबन तम सारी घर बेमार करो रात PH वाले फोन एक्जनस कर फोन मगर कहीं तवज्जो न दुत तम योकुन तो न तुल तम फोन कह अलबत्ता मेडिकल टीम आव योर गवर्नमेंटस कर अपील सान तरफ कि करें क्या हल तो वो तुम वो पाने कि अत मज क्या वनकस मौजूद मौके पे यह टंकी गई सर 2000 मज बनम ये दमस तान न आज आमुत सर ये पाज वाज कर न आमुत दवा जह त्रावन कि मतलब सान नमन डिफेंस मूजूब तन आव न कर आज गो क्लियर कि ये सारी सर बेमार गई आज गो पूरा कन्फर्म कि आन सा ये आबस मज सर प्रॉब्लम तम किन वनकस सारी अड़ हस्पताल मज अड़ गरन मज अड़ ना हेकान बायित तम वनकस अल्लाह तालस पत ना कहें तम दम फट गमित पन्न गरन मज वन इस्तजा करान गवर्नमेंटस मेहरबानी कर बारस मज दीतो नजर सानी करतो अस पे वो यह क्या प्रॉब्लम मतलब 100% आबच प्रॉब्लम वनकस जबरदस्त अस टोटल ना बहुत दपान रात आमज आब गाड़ योर मगर यह फर्स्ट टाइम गोडनिक लट आई आब गाड़ योर मगर तुम वो सर पान मतलब यह टंकी मज क्या एक्जनस करे फोन रात पे वारिया तमो ना तुल फोन एक्जन वाले तुल फोन कह तमो तुल टोटली फोन कह तमो करे वारिया फोन रात पे दीतो नजर वो क्या दलील मुतालबु ये आब त्रेश बाकी ना कह बाकी क्या मुतालबु आब गोस वोत क्या हेरकन टंकी खनित सो खाली तथ गई 2 वरी खनित पाइप त्रयित टंकी खनित तथ करोड़ बहुत रुपये लग तथ मगर आब न कुन तथ खुन खुद नी खनुक अहन हेल्थ डिपार्टमेंट मज आय नजर दिख तो द्राय बे। यहाँ पे हमने देखा कि ये कंटामिनेटेड वाटर यूज़ कर रहे थे जो कि हमने उसी टाइम बंद कराया और लोगों को इस रिलेटेड अवेयरनेस दे दी। सैंपल भी उठाया उसका, वो भी हमने भेज दिया है। बस 2 दिन में एक आज या कल तो उसका रिपोर्ट आएगा।
तो अभी तक कंट्रोल में ही है सिचुएशन अभी अगर वन जल जीवन मिशनस पे हुकूमत वारिया रकम खर्च करान मगर अगर तन वो कि डफरपोरा गाम पत्मो 20-25 वरी ये स्कीम हज आब चवन यन जमा कर और पे गामस सप्लाई कर और अम वस गामस मज बेमार वबाई बेमार वस और अम गो गाम सोरे परेशान अगर हुकूमतन स्कीम तह बनम मगर वन सह अमल आम कह और तम किन वन लुक यहे आब चवन और लुकन गो अम गई वबाई बेमार वस गामस मज और लुक गई वारिया बेमार और लुकन मज तशवीश और लुकन यह डिमांड कि यमन कर सा बेहतर आब गोस फराहम गसन ताकि यम जन आब सम बेमार वथान वनकस तम नश रोज यह गाम महफूज। बिलाल खान, न्यूज़ 18 डफरपोरा पुलवामा। तो वुचान न्यूज़ 18 JKLH सन खास नशरियात ग्राउंड जीरो रिपोर्ट कशरस मज और नाजरीन वक्तन फवक्तन के अवामी मसला मसाइल तोह तान वातन कोशिश कर न सिर्फ तोह तान बल्कि तमुक तदोरुक सह गि जल्द से जल्द अमलावन यून तो तम खतर अरबाब इक़्तिदारस तान यह आवाज़ वातन कोशिश कर वनकस दिवसर इलाकस मज और नाजरीन तह पाओ चेतस कि चूँकि वनकस सीजन फसलुक सब्जियन हुंद और अत सिलसिलस मज पंजन हुंद सठा तादाद सह लोकल इलाकन मज यानी कि आबादी इलाके तिम मज वसान तो तिम सठा नुकसान कर न सिर्फ अत फसलस बल्कि सब्जियस तह नौजवान ये करो कत इन जानो तुम वन पन नाव नाव आदिल अहमद डार। आदिल साहब अस वो यह पंजो बड़ हल्ला बोलमुत क्या यहां वन जनाब पत्मो 10 दो पे गए ज्यादा परेशान मगर यह पतम 2-3 वरी कर पंजो परेशानी हाल कर अमे अंदाज क्या ओर वसित पे सदन बस्तियन मज पे तोमुल सब्जी यमो कोर तहस नहस जबरदस्त परेशानी हाल अस ना पन बाखुदा तो बारसूल ना पन नबर तह नीर तुम करो ऑन बोर्ड तुम वो जनाब विजुअल्स यमो पंजो वो पंजन हूँ तदोरुक हिसाब कर मगर वापस ओर हमल कर बने आदम खोरी जबरदस्त हमल कर क्या दुकानदार केल वेल नबर कुन केल तहवान हता कि वनकन डून सीजन ूट सीजन टंग सीजन वनकन हार्वेस्टिंग सीजन ना बागन मज खसान पे तोड़ गसान बाखुदा बारसूल तक हार्ट बीटिंग तिथ पे डून कोर्मुत तहस नहस ूटन टंगन कोर्मुत तहस नहस हता कि वथ वो बस्तियन कुन बस्तियन मज खसान सारे माजो बिनो पे सब्जी बनम या तोमुल घर वाल थोमुत या बाकी चीज तोमुल वोमुल तहस मानन कि हेचन इन मतलब चलना कोशिश कर मगर और वापस कर वापस वसन और आदम खोर बनमित एडमिनिस्ट्रेशन बारहा कर हुकामन तहसील एडमिनिस्ट्रेशन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कर बारहा वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट ये शाहू सचनस मज वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट तिमन नश गए मगर तिमो दोप हेको अत कहीं कर मगर बहुत दपान ये गवर्नमेंट अत कह कर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अत क्या कर क्या करो तेल आम अपील रोज सन अपील रोज डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सन अपील रोज तहसील एडमिनिस्ट्रेशन सन अपील रोज वाइल्ड लाइफ महकमस बाकी काम तक बाकी जंगलातन मज हापत रटनस मज सर रटनस मज सरफ रटनस मज तिथे पे वाइल्ड लाइफ हरकतस मज या दिवसर एरियाज ये करतन आजाद इन खड़तन जंगलस कुन वन पंजन इन वातन तुम नुकसान या मरिक या करू शूट एंड साइड मगर वन करू सा जनाब मोहतरमो वातन वापस नीक जंगल पन्न मुकामन तक क्या जिंद रोजन हक वन अल्लाह ताला बचन मगर गई ज्यादा परेशान गई अमे अंदाज परेशान बाखुदा वाड़न मज कि वनकन अलन हूं सीजन लड़न हूं सीजन रांट वांगन टमाटर बाकी चीज हजरात तुम दियो विजुअल्स वो तुम वाड़न मज थो यमो कह हता कि दांग फसलस तान मे तरह समझी मतलब क्या बने ये आदम खोर रात खत बागस मज मामूली वन बह इंसेंट तुम वाक़ रात खत बागस मज बागस मज वत तक कम से कम डुन हूं वतरन तल कन कम से कम डुन मन पत्र कन ये वो पे गर वोल तम दिख बुत बुत दोपन मे युत बस गरीब मे युत मे कुनमुत वो क्या कर वो कुनमुत वो क्या कर अपील रोज सन अपील रोज बे हम्बल रिक्वेस्ट कर तहसील एडमिनिस्ट्रेशन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन खास कर सन DC साहब बड़ काबिल तो होनहार जीनियस डेडिकेटेड DC साहब तिम अवामी मामलात बार बार अवामी मामलात सनन तिमन गुजारिश कर तिम वातन योतन तिम कर वाइल्ड लाइफ मुतहरिक और सन जेन्युइन डिमांड इस पंजन हूं मामल बंदन हूं मामल तुलन सोजन जंगलस कुन तो गो आजाद तुम वन पन नाव वकील साहब क्या बासान सठा नुकसान कर नुकसान कर सर मज कोर वारिया नशे अच्छे तोमुल वोमुल मकलो चोरी खेत पे पे रात अन बे तोमुल नाये अगर वारिया नुकसान सुकून नारान बच्चे इन दिन पे था पाई लगा या तो जितने बच्चे तुम वात कलगोम तुम करो जंगलस मज वापस सर तो वाड़न वगैरह बागन में नुकसान सोरे नुकसान ना लड़ कुन ना टमाटर कुन ना सब्जी कुन ना चूंठन ना दिन इन सोरे सारे सोरे वोटी तो क्या
دپان کھڑی تو جنگلس مز واپس جنگلس مز کھڑو اہن چونکہ اَسہِ بیٚیہِ تہِ ییٚتِکۍ لُکھ کینٛہہ بُزرگ وغیرہ یِمن نِش تہِ زانو تُہۍ ؤنِو پنُن ناو بشیر صٲب یُس یہِ پنٛجو بڑٕ ہیویک چھُ کریٹ کوٚرمُت تۄہہِ چھُ وارٮ۪ن تہِ نۄقصان باغن نۄقصان مکانن حظ نیون توٚمُل کٔرۍ باغن تہِ ژھٕنان ژوٗنٛٹھۍ چھٲنۍ چھٲنۍ اَسہِ گٔے صحیح مُشکلات صحیح مُشکلات تُہۍ کیٛاہ چھُو یژھان وۄنۍ أسۍ ٲسۍ دپان یِم اگرے وایلڈ لایف ولین یِن کُنہِ بۄن کُنہِ اوٗرۍ جنگل والن کُنتھ واپس کُنہِ جایہِ یہ چھا پرٛٮ۪تھ ؤری گژھان کہ یوٗز گوٚو زیادٕ یہ گوٚو زیادٕ یوٗز گوٚو زیادٕ گوٚو زیادٕ نۄقصان تہِ آسہِ واریاہ نۄقصان واریاہ واریاہ نہ حظ کِہیٖنۍ چھُنہٕ نۄقصان ژوٗنٛٹھۍ ژھٕنِکھ سٲری چھٔلۍ لگان وارٮ۪ن تہِ گرِ نِوان توٚمُل کٔرۍ کیٛاہ کرو أسۍ گٔے صحیح مُشکلات أسۍ ٲسۍ یژھان یی وایلڈ لایف وٲلۍ اگر یِم واپس نِہِکھ عوامُک تہِ آسٮ۪کھ مدد ضوٚرتھ سادنُک أسۍ سادوکھ یِم کرن یِمن اوٗرۍ ریفر واپس سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ اور کُلوٗمس منٛز ونو أسۍ یہِ کہِ اگر أسۍ جنگلاتی علاقن ہٕنٛز کتھ کرو اور یم زن جنگلن منٛز نزدیٖک بستی چھِ تِمن چھِ سٮ۪ٹھاہ پریشٲنی چھِ یہِ کہِ یِم پٔنٛزۍ چھِ تِم چھِ نہ صرف فصلس واتناوان نۄقصان اور بلکہِ لُکن تہِ چھُ خطرٕ بچن چھُ خطرٕ سکوٗل یِم گژھن وٲلۍ بچہِ چھِ زنہِ تِمن چھُ خطرٕ اور واریاہ لُکھ چھِ زخمی تہِ کٔرمٕتۍ یِمو پنٛجو اور یِہُنٛد ونُن چھُ نہ صرف انتظامیہ بلکہِ محکمہ وایلڈ لایف تہِ کٔرِنۍ کوٗشش کہِ تِمن نِیَن یِم واپس جنگلن کُن یہِ سوزنکھ تاکہِ تِہُنٛد زندگی تہِ بنہِ آسان اور فصلس تہِ گژھِ نہٕ زیادٕ سے زیادٕ نۄقصان کینٛہہ تہِ ظہوٗر رضوی نِوٕز 18 نیٹورک دیوسر کُلگام نِوٕز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچلس منٛز تُہُنٛد خیر مقدم بہٕ چھُس منیٖر حُسین ہُرا آز کرو أسۍ کتھ سرکٲری سکوٗلن ہٕنٛز ٹیٖچٲرٕس پیرنٹس میٖٹ یِتھ پٲٹھۍ زن وٕچھان ٲسۍ برونٛہہ کُن سرکٲری سکوٗلن منٛز اوس نہٕ یہِ اقدام یِوان تُلنہٕ کِہینۍ بلکہِ اَسہِ اوس صرف یہِ نجی سکوٗلن منٛز یہِ نظرِ گژھان زِ پتہٕ ٲسۍ پیرنٹس ٹیٖچٲرٕس میٖٹ گژھان تتھ منٛز ٲسۍ بچن ہٕنٛز کارکردگی یِوان وٕچھنہٕ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ سرکارن قدم تُل محکمہ ایجوکیشن قدم تُل زِ یِمو لوج سرکٲری سکوٗلن منٛز تہِ پیرنٹس ٹیٖچٲرٕس میٖٹٕکۍ پروگرام مُنعقد کرٕنۍ تاکہِ یِم سرکٲری سکوٗلن منٛز بچہِ پران چھِ تہٕ تِمن ہُنٛد یُس تعلیٖمی معیار چھُ یعنی یُس یِہُنٛد انفراسٹرکچر چھُ کِتھ پٲٹھۍ یِن والدین تہِ آگاہ کرنہٕ آشنا کرنہٕ تہٕ تَمہِ کِنۍ آے ییٚتہِ آز گورمنٹ ہایر سیکنڈری سکوٗل یُس گُنڈ ہسی بٹ چھُ ییٚتِکۍ پرنسپل چھُ ڈاکٹر محمد جعفر یِم بطور پانہٕ اکھ محقق چھِ یِم رایٹر چھِ تہٕ تِمو دیُت اتھ کتھِ کُن زوٚن تِمو بُلٲے ییٚتہِ پیرنٹس بیٚیہِ یِم سٹوٗڈنٹس تہِ تِمو کٔرۍ باضٲبطہٕ آگاہ یِہٕنٛدۍ والدین زِ بچن کۭژاہ تعلیٖمی کارکردگی کۭژاہ چھِ یِہٕنٛز یِم کۭتیاہ پران چھِ تہٕ اتھ کتھِ پٮ۪ٹھ آو زور دِنہٕ زِ ضروٗری چھُ آسان بچہِ سُنٛد یُس تعلیٖمی معیار چھُ تعلیٖمی کارکردگی چھِ تَمہِ سۭتۍ چھُ اکھ والدین آشنا کرُن روشناس کرُن تاکہِ پتہ لگہِ بچہِ کوتاہ چھُ أمۍ سُنٛد تعلیٖم منٛز برونٛہہ پکان تہٕ تاکہِ گرن منٛز تہِ ہیٚکہِ یہِ مول موج أمِس بچس نگہداشت تہِ کٔرِتھ أمِس نگرٲنی کٔرِتھ تہٕ اَمہِ کتھِ آو ییٚتہِ یہِ پروگرام مناونہٕ یتھ منٛز تمام والدین تہِ چھِ سٹوٗڈنٹ چھِ ٹیٖچٲرٕس چھِ تہٕ باقٕے گیسٹٕز چھِ تہٕ اَمہِ کتھِ پٮ۪ٹھ آو أتھۍ کتھِ پٮ۪ٹھ آو ییٚتہِ زور دِنہٕ زِ یِم چیٖز ہسا گژھن گژھٕنۍ سرکٲری سکوٗلن منٛز تہِ گژھن یِم وقتن فوقتن یِم ٹیٖچٲرٕس پیرنٹس میٖٹ گژھٕنۍ تاکہِ بچن ہٕنٛز تعلیٖمی کارکردگی ہٕنٛدۍ آشنٲیی میلہِ والدین ؤلِو اَسہِ سۭتۍ چھِ پرنسپل ؤلِو اَسہِ سۭتۍ چھِ والدین ؤلِو یِہٕنٛدۍ تاثرات زانو أسۍ یہِ پیرنٹس ٹیٖچٲرٕس میٖٹ اَمہِ برونٛٹھ ٲسۍ صرف پرٛایویٹ سکوٗلن منٛز یہِ سِسٹم ٲسۍ وٕچھان نَیہِ ایجوکیشن پالسی تحت وۄنۍ سرکٲری سکوٗلن منٛز یہِ تۄہہِ تُلوٕ آز اکھ اِنِشیٹِو اکھ تۄہہِ تہِ کوٚروٕ گۄڈنِچ لٹہِ آز ییٚتہِ یہِ تہٕ کۭژاہ ضروٗرت چھِ اَمہِ کتھِ ہٕنٛز زِ تاکہِ والدین گژھِ اویئر بچن ہٕنٛز کارکردگی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اَسہِ چھِ وٕنکیٚنس خوشی ہُنٛد مُقام کہِ پیرنٹ ٹیٖچر میٖٹنٛگ چھِ أسۍ آرگنایز وٕنکیٚنس کران پیرنٹ آیہِ اَسہِ بُلٲیِتھ یور سٹوٗڈنٹ سٲنۍ چھِ یِمن پنٕنۍ آیڈیاز ونان ٹیٖچر چھِ یِمن پنٕنۍ پرابلمز ونان پیرنٹ تہِ چھِ پنٕنۍ پرابلمز ونان انشاء اللہ اگر یِہوے رُجحان روٗد یُس گورمنٹن دیُت اتھ منٛز واریاہ سٹرس چھُ گورمنٹ دِوان پیرنٹ ٹیٖچر میٖٹنٛگ کٔرِو سا آز چھُ تمام ڈسٹرک سرینگرس منٛز ویلی منٛز یِم پروگرام یِوان انعقاد کرنہٕ امیُک بہتریٖن مقصد چھُ یِہوے اکھ والد اکھ پیرنٹ گژھِ اویئر گژھُن کہِ میٲنِس سٹوٗڈنٹس منٛز کیاہ خٲمی چھِ میٲنۍ سٹوٗڈنٹن کۭژاہ کارکردگی کۭژاہ ایچیٖومینٹٕس کرِ حٲصِل ؤری کِس ؤرِیَس میٲنِس أکِس بچس کِتھ پٲٹھۍ چھُ میون ٹیٖچر دِوان ایجوکیشن تہٕ یہِ میون بچہِ کوٗتاہ چھُ ریسپونڈ کران یہِ میون بچہِ کوٗتاہ چھُ سکوٗلس منٛز ریگیولر روزان یہِ مقصد چھُ امہِ پروگرامُک یِہوے NEP 202 گۄڈنیُک سٹرس چھُ NEP 202 دِوان أتھۍ پٮ۪ٹھ کہِ پنکچوَلٹی بچہِ کانٛہہ تہِ بچہِ یُس آسہِ چاہے سُہ ڈِسیبل بچہِ آسہِ چاہے سُہ غریٖب بچہِ آسہِ چاہے سُہ أمیٖر بچہِ آسہِ اِکول
ٹریٹمنٹ دیو تمس اِکول ایجوکیشن دیو کانٛہہ تہِ بچہ گژھِ نہٕ ان پڑھ روزُن تہٕ گھر گھر چھِ ٹیٖچر گژھان تہٕ یِمن بچن چھِ ایجوکیشنس متعلق ونان ایجوکیشن کۭژاہ چھِ ضروٗری ایجوکیشن کۭژاہ چینج انہِ أکِس بچس منٛز أکِس معاشرس منٛز اکھ معاشرٕ کِتھ پٲٹھۍ بنہِ کامیاب ترقی یافتہٕ امہِ ایجوکیشنہٕ سۭتۍ لہذا یہِ بہتریٖن سٹیپ تُل گورمنٹن تہٕ NEP 202 منٛز چھُ گۄڈنیُک پویِنٹ یِہوے کہ گھر گھر جاؤ اور وہاں تتہِ کٔرۍوُکھ تُہۍ پیرنٹ اویئر تتہِ کٔرۍوُکھ تُہۍ بچہِ اویئر تاکہ ایجوکیشنُک رجحان سون سٹیٹ سون کنٹری کرِ ایٹ پار فارین کنٹریزن سۭتۍ واریاہ خۄشحال کتھ سٲنِس لۄکچار پٮ۪ٹھ آز تام چھِ أسۍ گۄڈنِکۍ پھِرِ وٕچھان کہِ سرکٲرۍ سکوٗلن منٛز یتھ سانہِ ہایر سیکنڈری منٛز چھِ پیرنٹس ٹیٖچٲرٕس میٖٹ گژھان یہِ چھِ یہِ پیرنٹس ٹیٖچٲرٕس میٖٹ واریاہ ضروٗری بچہِ سٕنٛدۍ نشو نما خٲطرٕ یوٚتانۍ نہٕ اکھ مول اکھ پیرنٹ یِمن اُستادن سۭتۍ تال میل تھایہِ کہِ میون بچہِ کیاہ چھُ کران کیاہ چھُنہٕ کران توٚتانۍ چھُنہٕ بچہِ سُنٛد صحیح نشو نما ممکن کِہیٖنۍ لہذا چھُ واریاہ شُکریہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹُک یِمو یہِ سانہِ کوٚر نہٕ کہِ پیرنٹس ٹیٖچٲرٕس میٖٹ کٔرٕکھ قٲیِم یہِ اوس تمہِ برونٛہہ خٲلی پرایویٹ سکوٗلن منٛز آسان گورمنٹ سکوٗلن منٛز امیُک فقدان أسۍ چھِ واریاہ خۄش کہِ سُہ فقدان گوٚو دوٗر بہت اچھا انیشیٹو ہے یہ جیسا کہ آپ نے خود بولا کہ یہ پہلے صرف ہم پرائیویٹ سکولز تک ہی محدود تھا لیکن اب گورنمنٹ سکولز میں ایسے پروگرام ہونا اور ایسے PTMs آرگنائز ہونا ایک بہت ہی اچھا انیشیٹو ہے اس سے ہمارے جو ڈاؤن روڈڈ اور سوسائٹی سے لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے تھے پرائیویٹ سکولز میں پڑھنا پرائیویٹ سکول میں انفلکس بھی کافی ہے وہاں پہ ایڈمیشنز کا بحران بھی ہے تو گورنمنٹ سکول میں یہ چیزیں ہونی پیرنٹس کو بھی راغب کریں گی کہ گورنمنٹ سکول کی طرف جو پرائیویٹ سکول میں مل رہا ہے وہ ہمیں گورنمنٹ سکول میں بھی وہی مل رہا ہے اور بیسٹ ایجوکیشن جو ہے وہ گورنمنٹ سکولز میں ہی مل رہی ہے کیونکہ آپ خود جانتے ہیں کہ گورنمنٹ سکول میں اس وقت جو ٹیچرز ہمارے لگتے ہیں اتنا کمپٹیشن ہے ہائیلی ایجوکیٹڈ سٹاف ہے ہمارے گورنمنٹ سکولز میں بہٕ یہ ون یژھان کہ اس یہ PTM سکولس مز کرنا یہ واریاہ اصل سٹیپ اس سن پرنسپل سرن نیو سانو ٹیچرو نیو تمو کر واریاہ محنت ات پہ یہ پروگرام کورک آرگنائز ام سۭتۍ چھِ خۄش گژھان تاکہ سٲنۍ پیرنٹ ین یور تم گژھن اویئر کہ سون بچہ کیُتھ چھُ پران ات مز کیا کمی چھِ ٹیچر تہِ چھِ تٔمِس ونان تۄہہِ کیاہ چھُ مطلب أمِس مز چینج انو أسۍ کیاہ چینج انو بچس کۄس محنت کِتھ کٔنۍ چھِ وۄنۍ بچس محنت کرٕنۍ تہٕ أمِس مز کیا کیا کمی چھِ ناظرین تاثرات زٲنِو تُہۍ زِ اَمہِ کَتھِ ہُنٛد آو زور دِنہٕ زِ وقتاً فوقتاً گژھن یِم پروگرام گژھنہٕ یِنۍ یَتھ منٛز پرنسپلن تہِ یعنی حٲمی بٔر زِ تِمو دوٚپ وقتاً فوقتاً آسو أسۍ والدین بُلاوان یِمن سکوٗلن منٛز یِم پروگرام آسو کران بچن ہٕنٛز تعلیٖمی کارکردگی بچہِ کوتاہ پران چھُ تہٕ تاکہِ اَمیُک سُنٛد مول موج آسہِ آگاہ گژھان تاکہِ أمِس آسہِ صُبحس یِوان گرِ تہِ نظر گُزر تھاونہٕ تاکہِ یہِ بچہِ بنہِ اکھ بہتر شہری یہِ بہتر شہری بنہِ تہٕ بہتر تعلیٖم سۭتۍ گژھِ یہِ روشناس تہٕ تعلیٖمی معیارس منٛز پکہِ برونٛہہ کُن تہٕ سۭتۍ سۭتۍ چھِ انفراسٹرکچرس پٮ۪ٹھ تہِ غور خوض یِوان کرنہٕ کمہِ چیٖزٕچ کمی تہٕ تاکہِ یہِ کتھ یی برونٛہہ کُن واتناونہٕ تاکہِ یہِ بہتر انفراسٹرکچر تعلیٖمی ہُنٛد یُس چھُ یہِ مضبوٗط تر بناونہٕ دِیِو أکِس شُمارس تام اجازت آداب